वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मग़फ़रत का यहाँ ऐलान फरमाया और गोया कि हमें एक तरीक़ा और सलीक़ा समझा दिया। अगर हम ये चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को माफ़ करे, हमारी दुआओं को मुस्तजाब बनाए, यानी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएं। आज एक बहुत बड़ा अलमिया है कि इंसान की दुआ कबूल नहीं होती, और वजह क्या होती है कि इंसान को दुआ मांगने का सलीक़ा नहीं आता। अब दुआ ऐसे मांगता है जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कर्जा लेना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लाजमी इसको दे, अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ज़रूरत है इसकी, ऐसे इंसान दुआ मांगता है और इंसान की बेइल्तिफ़ाती होती है जिसकी वजह से इसकी दुआएं रद्द कर दी जाती हैं। हालांकि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन जब दुआ मांगते थे तो उनकी दुआ एकदम अर्श माला तक पहुंच जाती थी, और वो एक छोटी सी जुमला बोलते थे, छोटा छोटा जुमला। हज़रत वासला बिन अस्का रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हैं, और वो सहाबी जंग में जो है कुफ़ार के नरगे में फंस गए। अब वो नरगे में ऐसे फंसे कि उनके साथ जो चंद मुसलमान थे वो भी फंस गए। अब चारों तरफ से लाखों काफिरों ने उनको घेर लिया, और ये चंद मुट्ठी भर सहाबा और ताबईन की जमात थी। अब इन्होंने उस लम्हे जो है चंद जुमले सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर में कहे, लेकिन चूँकि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन और उम्मत के बाकी जितने भी लोग हैं उनके दरमियान फ़र्क ये है कि सहाबा इकराम का छोटा सा जो अमल होता था, अब सहाबा ने कभी लंबे लंबे वजीफ़े नहीं किए, लंबे लंबे मुराक़बे नहीं किए, कभी जो है उन्होंने चिल्ला कशी नहीं की, कभी उन्होंने जो है बहुत ज़्यादा वक़्त जो है बैठ के, जैसे हमारे यहाँ इतना बैठा और बैठ के लंबे लंबे वजीफ़े पढ़ रहे हैं और फिर भी दुआ कबूल नहीं हो रही। अब वहाँ सहाबा इकराम जो है क्या करते थे कि छोटा सा अमल करते थे, लेकिन चूंकि निस्बत रसूल इतनी मजबूत थी उनकी, असल चीज़ निस्बत होती है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब उस निस्बत की वजह से एक छोटा सा जुमला उनकी ज़बान से निकलता था तो उनकी बात, उनकी दुआ एकदम कबूल हो जाती थी। अब वासला बिन अस्का रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब हम नरगे में फंसे तो हमने घोड़े के पुष्ट पे बैठे हुए ही उन्होंने खाली इतना जुमला कहा, या रब मोहम्मद उनसुर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भाई इतना जुमला कहा, या रब मोहम्मद, बार बार इसको कहना शुरू कर दिया। तो एकदम कहने लगे कि हमने देखा कि आसमान से घुड़सवारों की लाइन कतार नजर आना शुरू हो गई, और वो सवार जो है पगड़ी बांधे हुए, नेज़े उनके हाथों में थे, और ये जुमला कह रहे थे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, मोहम्मद के रब मोहम्मद के रब ने आपकी मदद के लिए हमें भेज दिया। अब एकदम जो है फरिश्तों की जमात नजर आना शुरू हो गई और एकदम अल्लाह की मदद नजर आ गई। अब ये ऐसे जुमले, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में बिखरे हुए हैं जिनको अगर इंसान पढ़े तो इंसान की दुआ कबूल हो जाती है। उनमें यहाँ भी ये जुमला मौजूद है, आयत मौजूद है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, नब्बी, यानी ये खबर दे दें, इत्तला दे दें, ये बात पहुँचा दें। अब हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बनु शैबा, बाप बनु शैबा है आज भी सफ़ा और मरवा के दरमियान, और ये शैबा ख़ानदान जो था चाबी बरदार काबतुल्ला, उनका वहाँ घर होता था। तो आज भी उस घर वाली जगह को बनु शैबा का दरवाज़ा बना दिया गया, जो मरवा से पहले आपको राइट हैंड पे लिखा हुआ नज़र आ जाएगा। अब वो बाब बनु शैबा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए और बैतुल्ला शरीफ में गए इस तरह, तो देखा सहाबा इकराम जो है वो बैठे हुए हैं, लेकिन कुछ सहाबा मुस्करा रहे हैं। कोई बात की ऐसी होगी जिस पे वो उनकी मुस्कुराने की आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा हो गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर उनको थोड़ा सा सख्ती की और कहा कि देखो, खौफ और उम्मीद के दरमियान रहो। ये जुमला कहकर आप आगे चल गए और आप हतीम के पास पहुंचे तो एकदम अल्लाह ने इन आयात का नुज़ूल कर दिया, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हतीम ही से वापसी पलटे और सहाबा के पास आए और कहा कि अल्लाह ने तुम्हारी खातिर जो है ये हुक्म नाजिल फरमाया है कि मोमिन को खौफ और उम्मीद के दरमियान रहना चाहिए। और अल्लाह ने पहला जुमला ये इरशाद फरमाया, नब्बी, मेरे पैगंबर, अब हजूर की ज़बान से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करवा, नब्बी, आप इनको इत्तला करें, आप इनको ख़बर दें
کہ کس چیز کی؟ عبادی، میرے ان بندوں کو آپ ان کو اطلاع کر دیں، انی انا الغفور الرحیم، انی میرے بارے میں میرے بندوں کو آپ بتا دیں کہ میں کون ہوں۔ اللہ جابر ہے، قہار ہے، اللہ رب العزت جو ہے ہر وقت گرفت کرنے والا ہے، سختیاں کرنے والا ہے۔ کہا نہیں، انی، میرے بارے میں ان کو یہ بتا دیں، انا الغفور الرحیم، کہ میں بہت زیادہ معاف کرنے والا ہوں، بہت زیادہ بخشنے والا ہوں، اور اتنا زیادہ بخشنے والا ہوں کہ حدیث میں آتا ہے اگر بندوں کو میری رحمت کا، میرے غفور رحیم ہونے کا ادراک ہو جائے تو بندے گناہ ہی گناہ کرتے رہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کا پالا ایسے رب سے ہے کہ ایک بار منہ سے کہیں گے استغفر اللہ تو سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ یعنی اتنی عظیم ذات، اتنی معاف کرنے والی ذات، بخشنے والی ذات کہ وہ ہر وقت انسان کے لیے تیار رہتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے جب بندہ توبہ کرتا ہے تو آسمان دنیا پہ چراغاں کر دی جاتی ہے، روشنیاں کر دی جاتی ہیں، ایسے سما ہوتا ہے جیسے شادی میں آپ کے ہاں ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت فرشتوں سے کہتے ہیں کہ آج جو ہے ہر چراغاں کر دو، ہر طرف جو ہے روشنیاں کر دو کہ آج میرے بندے نے میرے ساتھ صلح کر لی۔ اب دیکھیے ایسا غفور رحیم ذات، اور کہہ رہا ہے کہ میرے بندوں کو اے میرے نبی آپ بتائیں کہ میں اتنا بخشنے والا ہوں کہ میری بخشش کے کوئی حد نہیں ہے۔ لیکن ایک چیز اور بھی ذہن میں رکھ لیں، اگلا جملہ اللہ نے فرمایا وَأَنَّ عَذَابِي، اور بے شک میرا عذاب هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ، وہ عذاب بھی تو بڑا دردناک ہے۔ یعنی اب فرمایا کہ اب حدیث میں جیسا کہ پہلے فرمایا کہ اگر میرے بندوں کو میرے غفور رحیم ہونے کا پتہ چل جائے تو یہ گناہ ہی گناہ کرتے رہیں اور ان کو پتہ ہو کہ ان کا رب ان کو معاف کر دے گا۔ لیکن دوسری جگہ فرمایا اگر ان کو میرے عذاب کا ادراک ہو جائے تو یہ ایک لمحے کے لیے خطا نہ کریں، کیونکہ میرا عذاب بہت دردناک ہے، بہت سخت ہے۔ اب یہاں اللہ نے وَأَنَّ عَذَابِي، اور بے شک میرا عذاب، هُوَ الْعَذَاب، وہ عذاب کو رحمت سے الگ کیا، غفور رحیم ہونے سے الگ ذکر کیا، تاکہ پتہ چل جائے کہ خلط ملط نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ پکڑتا بھی ہے اور اللہ تعالیٰ بخش بھی دیتا ہے۔ یعنی بخشنے کی صفت جو ہے وہ عذاب پہ حاوی ہے، اور اللہ کی یہ صفت اتنی مضبوط ہے، اتنی وسیع ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے دنیا کے اندر ہر بندے کو بار بار موقع دیتے ہیں کہ وہ بندہ رجوع کرے، توبہ کرے، اللہ کی طرف جڑ جائے، مڑ جائے۔ کبھی سال میں کتنے مہینے، کتنے دن، کیسے لمحے آتے ہیں کہ انسان کو اللہ توبہ کی توفیق دیتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ توبہ نہ کرے، پھر تو وہ بدبخت انسان ہے۔ تو اب یہاں دیکھیے کہ جب بھی آپ دعا کریں، دعا کرنے سے پہلے آپ اس جملے کو 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ یہ آیت نمبر جو 49 ہے اور سورہ حجر کی ہے کہ اللہ رب العزت نے جس میں فرمایا، اس آیت کریمہ کو نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، جب اس کو 11 بار پڑھ کے انسان دعا کرے، پہلے ہاتھ نیچے کر کے 11 بار پڑھ لیں، اس کے بعد آپ دعا کریں، اللہ آپ کی دعا کو بھی قبول فرمائے گا اور گناہوں کو بھی بخش دے گا۔ چونکہ دعا جو رد ہوتی ہے وہ انسان کے بدعملیوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ جب انسان ایک اللہ کی ذات کو اس کی رحمت اور غفور رحیم صفت کے ذریعے یاد کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔